अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब? ठीक ठाक हैं। उम्मीद है कि आप सब ठीक ठाक होंगे और अपनी सेहत की बेहतरीन हालत में होंगे। दोस्तों, मैं हूं ब्राइट होप यूट्यूब ऑफिशियल चैनल की तरफ से सफ़ीर अहमद, आपका दोस्त। और मैं आज आपके साथ शेयर करूंगा मीज़ान बैंक की शॉर्ट टर्म सारी की सारी सर्टिफिकेट आपके साथ शेयर करूंगा। कौन सी सर्टिफिकेट है, कितना प्रॉफिट है, ठीक है, हलाल है कि नहीं है, सब कुछ आपके साथ मैं आज आपके साथ शेयर करूंगा। तो आपसे एक रिक्वेस्ट है कि आपने प्लीज़ वीडियो को पूरा देखना है, ठीक है, ताकि आपको एक एक चीज़ की समझ आए। बेशक आज अगर हमारी वीडियो लंबी होती है तो हो जाए, लेकिन मैंने आपको डिटेल से एक एक चीज़ बतानी है और समझानी है, ठीक है दोस्तों। तो आपने मेरे साथ जुड़े रहना है। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन प्रेस कर दें, वीडियो को लाइक कर दें। आपकी एक लाइक की वजह से, आप दोस्तों के, भाइयों के, बहनों के और माओं के एक लाइक की वजह से, एक अच्छे से कमेंट्स की वजह से मेरी वीडियो रैंक कर जाती है और मुझे बड़ी खुशी होती है और बड़ी खुशी के साथ मैं आपके लिए मजीद वीडियो जो है ना वो बनाता हूँ, ठीक है। तो दोस्तों, मैं आज आपके साथ शेयर करूंगा टर्म्स डिपॉजिट सर्टिफिकेट, सूद से पाक टर्म डिपॉजिट सर्टिफिकेट, ठीक है जी। हमारे पास यहाँ पे कुछ लोग जो है ना वो लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट नहीं करना चाहते, वो शॉर्ट टर्म इन्वेस्टमेंट करते हैं। तो उनके लिए मुख्तलिफ किस्म की शॉर्ट टर्म सर्टिफिकेट लेके मैं आया हूँ, ठीक है जी। सबसे पहले हमारे पास मीज़ान बैंक माहाना सरमाई, नीम सालाना और सालाना मुनाफा की लचक के साथ मुख्तसर मुद्दत और तवील मुद्दती डिपॉजिट सर्टिफिकेट की मुकम्मल रेंज फराहम करता है, ठीक है। माहाना मुजारिबा सर्टिफिकेट, यहाँ पे मैं आपको जो इसकी मेन पॉइंट्स हैं वो मैं आपको बताऊंगा और समझाऊंगा। तो यहाँ पे क्या है, माहाना मुजारिबा सर्टिफिकेट में हमारे साथ, ठीक है, यहाँ पे अहम खसूसियात क्या है। कबल अज वक्त इनखला, कम अज कम सरमायाकारी 50,000 से शुरू कर सकते हैं। मुनाफा की अदायगी आपको मंथली दी जाएगी। सरमायाकारी की मुद्दत 1 माह, जबकि इसी तसलसल से दोबारा सरमायाकारी की सहूलत भी मुयस्सर है, ठीक है। अच्छा, इसमें हम आ जाते हैं, मुनाफा की शरह 50% आपको बैंक देगा, ठीक है। और इसके साथ साथ जो मुनाफा की शरह है, ठीक है, वो 11.56% है। आखिर में तमाम सर्टिफिकेट के बारे में आपको बता के आखिर में मैं आपको बताऊंगा, कैलकुलेशन करके दिखाऊंगा कि किस स्कीम में आपको कितना प्रॉफिट है। फतवा डाउनलोड भी कर लेते हैं, आपको फतवे का भी पता हो, ठीक है जी। सारी की सारी सर्टिफिकेट का यहाँ पे फतवा मौजूद है डॉक्टर मोहम्मद इमरान उस्मानी साहब का, ठीक है। जितने भी मीज़ान बैंक की सर्टिफिकेट्स हैं, जैसे कि रुपीस सेविंग अकाउंट्स है, मीज़ान बचत अकाउंट्स है, कारोबारी मुनाफा अकाउंट्स है, और बाकी जितने भी मीज़ान बैंक की सर्टिफिकेट्स हैं, उनका जो एक मुफ्ती तकी उस्मानी साहब जो कि मुफ्ती आज़म पाकिस्तान है, उनका जो शरिया बोर्ड है उसके अंडर ये तमाम स्कीम बनाई गई है और ट्रूली हलाल है, ठीक है, रिबा फ्री है, ठीक है। तो ये सबसे पहले हमारे पास जो है ना ये स्कीम है, माहाना मुजारिबा सर्टिफिकेट। इसके बाद हम आ जाते हैं दूसरी सर्टिफिकेट पे, ठीक है जी। सर्टिफिकेट ऑफ इस्लामिक इन्वेस्टमेंट, 3 माह से 1.5 साल तक की सरमायाकारी के जरिए मुतवातिर मुनाफा, ठीक है। देखिए, मैं आपको ये चीज एक दफा बताऊंगा कि अकाउंट ओपन करने के लिए कौन सी शराइत है, क्योंकि निज़ाम बैंक के सारे अकाउंट्स की कोई इतनी लेंथी और डिफिकल्ट जो है ना टर्म्स और कंडीशन नहीं है, ठीक है। तो यहां मैं आपको बताऊंगा मुकम्मल तौर पर हलाल और सूद से पाक। अहम खसूसियात क्या है, कबल अज वक्त कैश कराना, कम अज कम सरमायाकारी 50,000 से, देखें वही सारी शराइत आ रही हैं। सरमायाकारी 3 माह, 6 माह, 1 साल और 1.5 साल के लिए की जा सकती है, ठीक है। दोबारा बताता हूं कि 1 माह, 3 माह, 6 माह, 1 साल के लिए आप सरमायाकारी कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे जस्ट हमने मेन चीज क्या देखनी है, मुनाफा की शरह। मुनाफा की शरह क्या है इसमें, 11.84, 12.11, 17.7, 3 मंथ्स मेच्योरिटी, ठीक है, 6 मंथ मेच्योरिटी, 1 ईयर मेच्योरिटी। अब आप यहाँ पे पूछेंगे कि मेच्योरिटी का क्या मकसद है और बाकी सर्टिफिकेट का क्या मकसद है। एक वो सर्टिफिकेट होती है जिसमें आप पूरी की पूरी रकम 6 मंथ के लिए या 1 साल के लिए मीज़ान बैंक को दे देते हैं। वो रकम, एक्चुअल रकम जो है आप नहीं निकलवा सकते, कैश नहीं कर सकते, लेकिन जो आपकी प्रॉफिट की रकम होगी वो आप इजीली जो है ना ट्रांजेक्शन उस पर विड्रॉ ले सकते हैं, ठीक है जी। इसके बाद आ जाते हैं हम इसके अलावा सर्टिफिकेट ऑफ इस्लामिक इन्वेस्टमेंट सीनियर, ठीक है। सीनियर के लिए क्या शराइत है, सीनियर के लिए अब यहाँ पे जो अकाउंट्स ओपन करने की शराइत आ जाती है वो मैं आपको बताऊंगा। सर्टिफिकेट ऑफ इस्लामिक इन्वेस्टमेंट में सीनियर में बुजुर्ग शहरियों, बेवाओं और मजदूर अफराद के लिए जस्ट ये सर्टिफिकेट बनाई गई है, ठीक है। अच्छा, इसमें यहाँ पे प्रॉफिट हम देख लेते हैं कि कौन सा प्रॉफिट है। तो यहाँ पे मैं आपको जरा इसका प्रॉफिट बता देता हूँ। मुनाफा की शरह यहाँ पे क्या है, 19.00 और 20.10%, ठीक है। एक है सीनियर 1 ईयर, ठीक है, सीनियर 1 ईयर, ठीक है। एक है मंथली, एक है मेच्योरिटी। 19.00 जो प्रॉफिट रेट आपको मिल रहा है वो मंथली में मिल रहा है अगर आप मंथली इन्वेस्टमेंट करते हैं। अगर आप 1 ईयर मेच्योरिटी पे इन्वेस्टमेंट करते हैं तो आपको 20.10% प्रॉफिट मिल सकता है, ठीक है। ये आ गया हमारे पास
سینئر سٹیزن کے لیے، ٹھیک ہے، شارٹ ٹرم اور ایک لانگ ٹرم بھی سینئر سٹیزن اکاؤنٹ موجود ہے۔ اچھا، اس کے بعد ہمارے پاس آ جاتا ہے میزان آمدن سرٹیفکیٹ، حلال ماہانہ منافع کے ساتھ طویل مدتی سرمایہ کاری، ٹھیک ہے۔ یہاں پہ ہم اس کے جو پروفٹ کیلکولیشن ہے، جو پروفٹ ریٹس ہیں وہ دیکھ لیتے ہیں، ٹھیک ہے۔ آپ پھر کہیں گے کہ بھائی نے ڈیٹیل نہیں بتائی، تو یہ وہی ڈیٹیل ساری آ رہی ہیں، اکاؤنٹس اوپن کرنے کی کوئی اتنا لینتھی پروسیس، کوئی اتنا ڈیفیکلٹ پروسیس نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ اچھا، منافع کی تقسیم اور تقسیم کا طریقہ بھی جان لیتے ہیں۔ پہلے سے طے شدہ منافع بانٹنے کے تناسب اور ویجٹس کے بنیاد پر ڈپازٹ پول کی تقسیم شدہ آمدنی بینک مضارب اور صارفین رب المال میں تقسیم کی جاتی ہے، جس کا اعلان ہر مہینے کے آغاز سے 3 دن پہلے ہوگا اور مہینے کے دوران تبدیل نہیں ہوگا۔ مضاربہ کی روح کے مطابق منافع کی شرح کا حساب کتاب مہینے کے 7 دن کے اندر پول کی تجارتی سرگرمیوں کی ماہانہ آمدنی سے اعلان کیا جاتا ہے۔ اس کے برعکس مضاربہ کے اصولوں کے مطابق نقصان کی صورت میں رب المال اپنی سرمایہ کاری کے تناسب میں خسارہ اٹھائے گا، ٹھیک ہے جی۔ یہاں پہ منافع کی شرح کیا ہے؟ یہاں پہ 15.42 اور 15.69% آپ کو دیا جاتا ہے، لیکن لانگ ٹرم ہے، 5.5 ایئر اور 7 ایئر کے لیے یہ پروفٹ ریٹس ہیں، ٹھیک ہے جی۔ اس کے بعد ہم آ جاتے ہیں میزان آمدن سرٹیفکیٹ بزرگ شہریوں کے لیے، ٹھیک ہے، جسٹ جو ہے نا بزرگ شہریوں کے لیے یہ سرٹیفکیٹ بنائی گئی ہے، ٹھیک ہے جی۔ اچھا، اس میں اس کے پروفٹ ریٹ ہم دیکھ لیتے ہیں۔ پروفٹ ریٹ جناب اس میں دیے گئے ہیں ہمیں 16.79 اور 17.34، ٹھیک ہے جی۔ اس کے بعد ہم دیکھ لیتے ہیں جی یہاں پہ ڈالر مضاربہ سرٹیفکیٹ، ٹھیک ہے، ڈالر انویسٹ کریں، ڈالر کمائیں۔ اگر ڈالر پہ اکاؤنٹ اوپن کریں گے تو آپ کو اس کا ریٹرن بھی ڈالر میں ہی آئے گا، ٹھیک ہے۔ اب اس کے کیا پروفٹ ریٹ ہے؟ لیٹس سپوز آپ $50، $100، $150، $200 اگر انویسٹ کرتے ہیں تو اس کا کیا پروفٹ ریٹس ہیں، ٹھیک ہے۔ اکاؤنٹ دوبارہ بتاتا چلوں کہ ٹھیک ہے جی، اکاؤنٹ اوپن کرنے کی کوئی اتنی بڑی شرائط اور کوئی اتنے بڑے ٹرمز اینڈ کنڈیشنز نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ اچھا، اس میں منافع کی جو شرح ہے وہ یہ ہے کہ 2.19%، 2.37%۔ یہاں پہ پھر وہی بات ہے کہ ڈالر مضاربہ سرٹیفکیٹ $10K سے لے کر اینڈ ابو، ٹھیک ہے۔ اچھا، اس میں آپ منتھلی بھی لے سکتے ہیں پروفٹ اور ایئرلی بھی لے سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو یہ ہے میزان بینک کی ساری اسکیم جو کہ ٹریولی حلال ہے، ربا فری ہے، ٹھیک ہے۔ اور مفتی تقی عثمانی صاحب کا جو شریعہ بورڈ ہے اور اس کے جو نگران ہے مولانا محمد عمران عثمانی صاحب، اور اس کے بعد جو ہے نا مفتی حسان کلیم صاحب، یہ 2 بندے جو ہے نا نگران ہیں، اس کے ساری سرٹیفکیٹ ان کے انڈر بنائی جاتی ہے، ٹھیک ہے۔ اور جو ہے نا سود سے پاک یہ ساری سرٹیفکیٹ ہے۔ تو دوستو وداؤٹ ٹائم ضائع کیے اب میں آپ کو لے چلتا ہوں کیلکولیشن کی جانب، کیلکولیٹر کی طرف، تاکہ آپ کو ایک اسکیم کا ایک سرٹیفکیٹ کا کیلکولیٹ کر کے بتا دوں، تاکہ آپ کو سمجھ آ جائے کہ کیا پروفٹ مل سکتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو چلتے ہیں کیلکولیٹر کی طرف، کیلکولیٹر کی طرف، اور یہاں پہ میں لیتا ہوں ڈومینیشن 1 لاکھ کی، ٹھیک ہے جی۔ یہاں پہ 1 لاکھ ذرا 20 ٹھیک ہے 10% تقسیم ہوا 100، ٹھیک ہے۔ یہاں پہ نکل آتا ہے 20,100 روپے، ملٹیپلائی کریں گے 12 پہ تو آپ کا منتھلی پروفٹ نکل آئے گا 1675 روپے، آپ کا جو ہے نا منتھلی پروفٹ نکلا ہے۔ زکوٰۃ کی کٹوتی اس لیے نہیں ہوتی کہ آپ سٹارٹ میں جب اکاؤنٹ اوپن کرتے ہیں اور ایک زکوٰۃ سرٹیفکیٹ میزان بینک کو دے دیتے ہیں کہ میری زکوٰۃ یہاں سے نہ کاٹی جائے، تو وہ آپ کی زکوٰۃ نہیں کاٹتے، لیکن فائنل کا ٹیکس 15% ضرور ہوگا۔ اس میں سے ہم ضرب 15 تقسیم 100 کر لیتے ہیں تو 251 روپے آپ کے فائنل کا ٹیکس کٹے گا۔ 1675 میں سے ہم 250 نکال لیتے ہیں، ٹھیک ہے۔ 1675 تفریق 250 برابر ہے 1425 روپے، ٹھیک ہے۔ اب جی 1675 تفریق 225، ٹھیک ہے، 1450 روپے آپ کا منتھلی پروفٹ بنتا ہے 1 لاکھ روپے کے اوپر۔ اگر آپ کے 10 لاکھ روپے ہیں تو 10 کر لیتا ہوں، یہ بن گئے ہیں 14,500 روپے۔ اگر آپ کے 10 لاکھ روپے سال کا لگا لیتے ہیں حساب، اگر آپ 10 لاکھ روپے انویسٹ کرتے ہیں میزان بینک کے ساتھ تو آپ کا ایک سال کا پروفٹ بنتا ہے 1,74,000 روپے۔ اسی طرح آپ جتنی بھی اسکیمز ہیں 10%، 12%، 17%، 19%، ٹھیک ہے، یہ پروفٹ ریٹس میزان بینک کے دن بدن بڑھ رہے ہیں کہ پچھلے 6 منتھ سے میزان بینک کے پروفٹ انکریز ہوئے ہیں، ڈس انکریز نہیں ہوئے، ٹھیک ہے۔ تو پروفٹ بڑھ رہے ہیں، کم نہیں ہو رہے، تو اعتماد لوگوں کا بڑھ رہا ہے، سود بھی نہیں ہے، ٹھیک ہے، ٹریولی حلال ہے۔ اچھا، باقی بینک بھی جو ہے نا کہتے ہیں کہ ہماری بھی اسلامک سرٹیفکیٹس ہیں، لیکن ان کا جو تھرو پراپر چینل ایک شریعہ بورڈ ہوتا ہے وہ نہیں ہے۔ تو دوستوں میں امید کرتا ہوں کہ آج کی ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ دوستوں ایک ریکویسٹ ہے آخر میں کہ پلیز جو نیو دوست ہیں، بہنیں ہیں، مائیں ہیں، چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن پریس کر دیں، اور پلیز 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 ویڈیو کو ضرور لائک کر دیں، اچھا سا کمنٹس کر دیں۔ میں امید کرتا ہوں اللہ تعالیٰ آپ سب کو بہت زیادہ خوش رکھے، دعاؤں میں یاد رکھیں، میں آپ کے لیے دعائیں کروں گا، ٹھیک ہے۔ میں کوشش کروں گا، میری دعا ہے کہ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں بھی ہم ایک دوسرے کے ساتھ اچھی صحت کے ساتھ اور خوشی خوشی ملیں۔ آپ کا بہت شکریہ، السلام علیکم۔